মোহতরম হাজরিন, এই পর্যায়ে গুরুত্বপূর্ণ বক্তব্য নিয়ে আসছেন পবিত্র মদিনা মুনাওয়ারার প্রবাসী इंटरनेशनल खत्म नबूवत मूवमेंट वर्ल्ड हेड सेक्रेटरी डॉक्टर अहमद अली सिराज। अब मैं दावत दे रहा हूं हजरतुल अल्लाम मौलाना डॉक्टर अहमद अली सिराज, वर्ल्ड सेक्रेटरी इंटरनेशनल खत्म नबूवत मूवमेंट। नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम। أما بعد فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد أفضل صلواتك بعدد معلوماتك وبارك وسلم. فضيلة الشيخ صدر محترم حضرت پیر عبدالحمید پیر مدو پور صاحب، قابل احترام عزت مآب فضیلت الشیخ حضرت مولانا سید محمود مدنی، جانشین حضرت مولانا اسد مدنی، شیخ الاسلام مولانا حسین احمد مدنی رحمۃ اللہ علیہ کے مشن کے امین، علماء کرام، بنگلہ دیش کے غیور عوام، میں سب سے پہلے آپ کو مدینہ منورہ طیبہ طیبہ دیار حبیب گنبد خضرا کی رونق کی بہاروں سے آنے والا ایک مسافر سلام عقیدت پیش کرتا ہوں۔ بنگلہ دیش کے غیور مسلمانوں، ختم نبوت کا عقیدہ اسلام کا اساسی بنیادی عقیدہ ہے۔ قرآن مجید میں 100 آیات ختم نبوت پر ہیں، 200 احادیث ختم نبوت پر ہیں، اور خلافت صدیقی میں حضرت ابوبکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ خلیفۃ الرسول نے سب سے پہلے امت کا جو اجماع جہاد ختم نبوت کے ساتھ کیا ہے، اس میں مدینہ منورہ سے صحابہ کرام کا لشکر مسیلمہ کذاب کے مقابلے میں گیا۔ 23 سال بعثت نبوی میں 259 صحابہ افعال اور اقوال نبی اور ریاست مدینہ کے دفاع میں شہید ہوئے، مگر ذات نبوت ختم نبوت کے لیے ایک ہی مارکے میں 1200 صحابہ کرام شہید ہوئے۔ اب نعرہ لگاؤ، نعرہ تکبیر، تاج و تخت ختم نبوت۔ مدینے سے لشکر گیا تھا اور میں وہاں یمامہ جاتا ہوں۔ یمامہ میں 1200 صحابہ کرام کا ختم نبوت کے شہداء کا مقبرہ ہے۔ جب تاریخ کے اوراق میں دیکھ رہا تھا، سید محمود مدنی صاحب، پیر مدو پور صاحب، آپ جس مشن کو لے کر اٹھے ہیں، یہ وہ صحابہ کا مشن ہے، یہ صحابہ کا مشن ہے۔ اس میں 1200 صحابہ جو شہید ہوئے، ان میں 55 تو بدری صحابہ ہیں، 313 والے بدری صحابہ، وہ تمہیں پیغام دے رہے ہیں کہ ہر مسلمان رگ باطل کے لیے نشتر تھا، اس کے آئینِ جوہر میں عمل پیم تھا، جو بھروسہ تھا اسے قوت بازو پر تھا۔ ہمیں موت کا ڈر ہے، انہیں خدا کا ڈر تھا۔ میں اپنے امیر مرکزی حضرت مولانا ڈاکٹر سعید احمد عنایت اللہ صاحب، جو کہ انٹرنیشنل ختم نبوت موومنٹ کے امیر ہیں، مکہ مکرمہ میں شیخ الحدیث، اور حضرت مولانا محمد مکی حجازی صاحب، جو مدرس مسجد حرام میں کعبہ میں 60 سال سے درس دے رہے ہیں،
मुझे उन्होंने पैगाम दिया कि आप वहां पर इस चौक में, इस मैदान में, सोहवर्दी मैदान, ये आजादी का मैदान, इसमें इन फर्जंदान तौहीद को, खत्म नबुव्वत के इन जानिसारों को, उलमाए किराम को सलाम भी पेश करें और सलाम के साथ आहद व पैमान भी लें कि अगर खत्म नबुव्वत के लिए जान देनी पड़ी तो दोगे? खड़े होकर हाथ कराओ। खाना काबा की दुआएं, मस्जिद नबवी की दुआएं आपके साथ हैं। नारा लगा के खड़े होकर ये कहें कि हम ताजदार खत्म नबुव्वत के लिए अपनी जानों का नजराना भी पेश करेंगे। नारा ऐसा है, मेरा जवाब दें, नारे तकबीर। मैं ज्यादा वक्त लिए बगैर इतना अर्ज करूंगा कि बांग्लादेश 90% मुसलमानों का मुल्क है। इसके आईन और दस्तूर में लिखा हुआ है कि हाकिमियत आला रब्बुल आलमीन है। हाकिमियत आला, इसलिए हमारा मुतालबा है कि कादियानियों को गैर मुस्लिम अक़लियत करार देकर उनकी तबलीगी सरगर्मियों पर पाबंदी होनी चाहिए या नहीं होनी चाहिए? खत्म नबूवत के इस मैदान में, इसमें सोहवर्दी मैदान में ये पूरा लाखों का मजमा ये हुकूमत से मुतालबा करता है कि हमारा असासी बुनियादी अकीदा है और हमारे इस बांग्लादेश के कानून में लिखा हुआ है कि रियासत का मजहब इस्लाम है। रियासत का मजहब, रियासत का मजहब। इसलिए इस नारे के साथ आप फिर अपने आप को पेश करते हुए, पीर मद्दू साहब आप अकेले नहीं हैं। सैयद महमूद मदनी साहब, आप शेखुल इस्लाम की अमानत जो लेकर चल रहे हैं, ये पूरा बांग्लादेश आपके साथ है। और फिर खड़े होकर कहो, हम खत्म नबूवत के लिए खड़े होकर कहो, अपनी इसकी आदत का साथ दोगे? इसकी आदत का साथ दोगे? और शफात रसूल के लिए नारा लगाओ, गौर से बांग्लादेशी में नारा लगाओ। बांग्लादेशी में नारा लगाओ। काफिर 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 काफिर, নবীর পরে নবী নাই, নবীর পরে নবী নাই। বাংলাদেশে আইন চাই। अल्लाह आखिरी जुमला दे रहा हूं। बांग्लादेश के गयूर मुसलमानों, मैंने आपका जज्बा देख लिया है। इंशाअल्लाह आपकी पार्लियामेंट में और डॉक्टर यूनुस साहब अपने ऑर्डिनेंस में इस इज्तिमा के मुतालबे को और जो करारदादें पेश की जाएंगी उसको इंशाअल्लाह कबूल फरमाकर खत्म नबूवत का नारा असेंबली में भी लगेगा, पूरी दुनिया में लगेगा। हम सब क्या चाहते हैं? शफात रसूल। हम क्या चाहते हैं? हम दस्ते अक़दस नबवी से हौज़े कौसर का जाम चाहते हैं। मौलाना अनवर शाह कश्मीरी रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया, वो खत्म नबूवत का एक दिन भी जो काम करेगा मैं जन्नत की बिशारत देता हूं। नारे तकबीर, नारे तकबीर, काफिर